प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। गौहर पब्लिशर्स की जानिब से खुश आमदीद। हमारा स्लोगन है रीडिफाइनिंग द ज्योग्राफी ऑफ एजुकेशन थ्रू डिजिटल रिसोर्सेज फॉर कंसेप्चुअल लर्निंग। मेरा नाम साजिदा नूर है। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम गौहर निदाए उर्दू जमात हश्तुम के सबक नंबर 19 कुदरती आफात के बकिया हिस्से की बुलंदखानी करेंगे और इसके साथ ही हम सबक की मश्क भी शुरू करेंगे। तो प्यारे बच्चों, आइए चलते हैं हासिलाते ताल्लुम की जानिब। आज के इस वीडियो लेक्चर के बाद आप इस काबिल हो जाएंगे कि मुख्तलिफ समई ज़राए से कहानी, नज़्म, वाक़या, तकरीर, ऐलान, खुतबा, गुफ्तगू, ख़बर, ड्रामा, हदायत और फीचर सुनकर निशानदही कर सकें, तवील इबारत को दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ के साथ पढ़ सकें। तो प्यारे बच्चों, आज का ये लेक्चर शुरू करने से पहले मैं आपसे सवाल पूछना चाहूँगी, ग्लेशियर कब पिघलना शुरू होते हैं? जी बिल्कुल दुरुस्त जवाब है आपका। जब ज़मीन का दर्जा हरारत बढ़ता है तो ग्लेशियर तेज़ी से पिघलना शुरू हो जाते हैं और फिर सैलाब का बायस बनते हैं। मेरा दूसरा सवाल है, सुनामी से क्या मुराद है? जी बिल्कुल दुरुस्त जवाब है आपका। जब ज़लज़ला समंदर की तह में आता है तो समंदर की लहरों में तूफान बर्पा हो जाता है और वो लहरें बहुत ऊंची हो जाती हैं, समंदर अपनी सतह से बहुत ऊंचा हो जाता है, तो इस तूफान को सुनामी कहते हैं। प्यारे बच्चों, आइए सबक के बकिया हिस्से की बुलंदखानी करते हैं। सफ़ा नंबर 132 पर आज हम शुरू करेंगे। यही सैलाब जब पाकिस्तान के मैदानी इलाकों में पहुंचता है तो पंजाब और बलोचिस्तान के दरियाओं से निकलकर बस्तियों में फैल जाता है, फिर पंजाब से आगे बढ़ता हुआ सिंध में पहुंचता है। हर साल पाकिस्तान के दरियाओं में सैलाब का ख़तरा रहता है। सैलाब के अलावा पाकिस्तान में ज़लज़ले भी आते रहते हैं। ये ज़लज़ले पहाड़ी इलाकों में तबाहकुन साबित होते हैं, यानी कि पाकिस्तान में सैलाब के साथ साथ ज़लज़ले भी आते हैं जिनसे बहुत ज़्यादा तबाही होती है। ये बहुत तबाही का बाहिस बनते हैं। कुदरती आफात से बचाव का सबसे बेहतरीन तरीका ये है कि हम इन आफात के आने से पहले ही इनका इंतज़ाम कर लें और महकमा मौसमियात की पेश गोई के मुताबिक अमल करें। यानी कि हमें महकमा मौसमियात पेश गोई कर देता है कि सैलाब आ रहा है या बारिशें आ रही हैं या ज़लज़ला आने वाला है, तो हमें इसके मुताबिक इंतज़ामात करना होंगे। उस इलाके को छोड़ के महफूज मुकाम पर जाना होगा। सैलाब से बचाव के लिए महकमा फ्लड फॉरकास्टिंग डिवीज़न की जानिब से खुसूसी हदायत जारी की जाती हैं कि जल्दी से इलाका खाली कर दें। अगले चंद घंटों में सैलाब का शदीद ख़तरा है। अगर आप पानी में फंस जाएं तो तेज़ पानी से गुजरते हुए मोहतात रहें, क्योंकि आपके टखनों तक बुलंद पानी में आपके पाँव डगमगा सकते हैं। बच्चों को सैलाब के पानी से दूर रखें। बच्चे आमतौर पर ख़तरनाक सूरत हाल से वाकिफ़ नहीं होते और ख़ुद को ख़तरे में डाल लेते हैं। सैलाब के दौरान बिजली के तारों से दूर रहें, क्योंकि पानी में करंट फैल सकता है जो किसी के लिए भी जानलेवा साबित हो सकता है। सैलाब ख़त्म होने के बाद भी अपने घरों में जाने की जल्दी ना करें। जब घर वापस जाएं तो अच्छी तरह जायज़ा ले लें कि कहीं बिजली के तार तो नहीं गिरे हुए या गैस की बू तो महसूस नहीं हो रही। सैलाब के बाद अक्सर ऐसा होता है कि मुख्तलिफ वबाएँ फैल जाती हैं, इसलिए जब तक सैलाब के असरात मुकम्मल तौर पर ख़त्म ना हो जाएं तब तक खाने पीने में एहतियात करें। तो प्यारे बच्चों, यहाँ हमने मुख्तलिफ एहतियाती तजावीज़ के बारे में पढ़ा। सैलाब आने की सूरत में हमें क्या करना चाहिए, बिजली के तारों को नहीं छूना चाहिए और जब घर वापस जाएं तो इस चीज़ का ख्याल रखें, देख लें कि आया बिजली की तारें तो नहीं गिरी हुई या कहीं गैस लीकेज तो नहीं हो रही। और सैलाब के बाद मुख्तलिफ बीमारियां भी शुरू हो जाती हैं, उनसे बचाव के लिए बेहतरीन हिकमत अमली ये है कि एहतियात करनी चाहिए, सफाई का ख़ास ख्याल रखना चाहिए ताकि हम इन बीमारियों से बच सकें। किसी भी कुदरती आफत की सूरत में हमें ना सिर्फ खुद को महफूज रखने की कोशिश करनी चाहिए बल्कि अपने आसपास मौजूद लोगों को भी बचाना चाहिए। मुश्किल सूरत हाल में दूसरों को हौसला देना चाहिए और उन्हें यकीन दिलाना चाहिए कि वो महफूज हैं। अल्लाह ताला हम सबको कुदरती आफात से महफूज रखे, आमीन। तो प्यारे बच्चों, आखिरी पैराग्राफ में हमने पढ़ा कि अगर हमें किसी ऐसी कुदरती आफत का सामना करना पड़ जाता है तो ना सिर्फ हमने अपने हवास पर काबू रखते हुए अपने आप को महफूज रखना है बल्कि अपने आसपास दीगर लोगों की भी मदद करनी है, उनके हौसले को बुलंद करना है और फिर इस तरह से हमें अपने साथ दूसरों को भी महफूज रखना है। अल्लाह ताला हम सब का हामी और नासिर हो, हमें ऐसी कुदरती आफात से बचाए। तो प्यारे बच्चों, अब हमारा सबक इख्तिताम को पहुंचा। अब हम शुरू करेंगे सबक की मश्क
اور مشق میں جو سب سے پہلی سرگرمی ہم کرنے جا رہے ہیں وہ ہے تفہیم۔ تفہیم میں ہمارے پاس سوال ہے، سبق کے مطابق درج ذیل سوالات کے جواب دیں۔ سبق ہم نے پڑھا، اب ہمارے پاس سوالات کے جواب دینے کے لیے مواد موجود ہے۔ تو پیارے بچوں آئیے دیکھتے ہیں سب سے پہلا سوال کیا ہے۔ الف، قدرتی آفات کسے کہتے ہیں؟ کوئی سی 3 قدرتی آفات کے نام بتا۔ پہاڑوں پر برف زیادہ پگھل جائے یا زیادہ بارش ہو جائے تو سیلاب آتے ہیں جو بستیاں بہا کر لے جاتے ہیں۔ زمین کے نیچے ہونے والی تبدیلیاں زلزلے کا باعث بنتی ہیں اور زلزلے سے شہروں میں تباہی آ جاتی ہے۔ یہی زلزلہ سمندر میں آئے تو سمندر کا پانی خشکی پر آ جاتا ہے جسے سونامی کہتے ہیں۔ یہ سب قدرتی آفات ہیں۔ یہ قدرت کے بنائے ہوئے نظام میں کسی بھی چیز کی کمی یا زیادتی کی وجہ سے آتی ہیں۔ پیارے بچوں اگلا سوال ہے، قدرتی آفات سے بچاؤ کیسے ممکن ہے؟ جواب ہے، قدرتی آفات سے بچاؤ کا سب سے بہترین طریقہ یہ ہے کہ ہم ان آفات کے آنے سے پہلے ہی ان کا انتظام کر لیں اور محکمہ موسمیات کی پیش گوئی کے مطابق عمل کریں۔ اگلا سوال ہے، سیلاب کیسے آتے ہیں؟ جواب ہے، گلیشیئر سورج کی گرمی سے پگھلتے ہیں اور پانی پہاڑوں سے نیچے آتا ہے۔ اگر سورج کی حدت میں اضافہ ہو جائے تو یہ برف زیادہ پگھل جاتی ہے اور سیلاب کا خطرہ بڑھ جاتا ہے۔ زمین کا درجہ حرارت بڑھنے کی وجہ سے بھی یہ گلیشیئر پگھلنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اسی طرح غیر متوقع طور پر زیادہ بارشیں بھی سیلاب کا باعث بنتی ہیں۔ اگلا سوال ہے، سیلاب زدہ علاقوں میں کس قسم کے امراض پیدا ہونے کا خدشہ ہوتا ہے؟ جواب ہے، سیلاب زدہ علاقوں میں پانی کے ساتھ جنگلی جانور اور خطرناک کیڑے اور سانپ وغیرہ بھی آ جاتے ہیں۔ ان سے محتاط رہنا بھی بہت ضروری ہوتا ہے۔ جن علاقوں میں سیلاب آتا ہے وہاں اکثر وبائی امراض پھوٹ پڑتے ہیں۔ پیارے بچوں اگلا سوال ہے، کیا قدرتی آفات کی پیشگی اطلاع ممکن ہے؟ جواب ہے، محکمہ موسمیات والے ہمیشہ آنے والی قدرتی آفات کے بارے میں خبردار کرتے رہتے ہیں اور جن قدرتی آفات کے بارے میں پیشگوئی ہو سکتی ہو ان کے بارے میں بتاتے ہیں۔ خاص طور پر جو شہر سمندر کے کنارے ہیں انہیں سونامی سے محفوظ رکھنے کے لیے سمندری طوفانوں پر نظر رکھی جاتی ہے اور طوفان آنے سے پہلے ساحلی علاقے خالی کرا لیے جاتے ہیں۔ زلزلے کی پیشگوئی کرنا مشکل ہوتا ہے، لیکن اب جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے سائنسدان یہ اندازہ لگانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں کہ زمین کی تہوں میں کوئی ایسی تبدیلی تو نہیں آ رہی جو زلزلے کا سبب بن جائے۔ پیارے بچوں ہمارا اگلا سوال ہے، قدرتی آفات میں گھرے لوگوں کی کیسے مدد کی جا سکتی ہے؟ جواب ہے، کسی بھی قدرتی آفت کی صورت میں ہمیں نہ صرف خود کو محفوظ رکھنے کی کوشش کرنی چاہیے بلکہ اپنے آس پاس موجود لوگوں کو بھی بچانا چاہیے۔ مشکل صورتحال میں دوسروں کو حوصلہ دینا چاہیے اور انہیں یقین دلانا چاہیے کہ وہ محفوظ ہیں۔ پیارے بچوں اب ہم اپنی مشق کا اگلا سوال نمبر 3 حل کریں گے۔ سوال نمبر 3 ہے، سبق کے مطابق مناسب لفظ لگا کر خالی جگہ پر کریں۔ تو پیارے بچوں ہمارے سبق میں سے یہ جملے لیے گئے ہیں جو نامکمل ہیں، ہم نے مناسب لفظ لگا کر ان جملوں کو مکمل کرنا ہے، خالی جگہ پر کرنی ہے۔ الف، پہاڑوں پر ڈیش زیادہ پگھل جائے یا زیادہ بارش ہو جائے تو سیلاب آتے ہیں۔ خالی جگہ میں لفظ آئے گا برف۔ پہاڑوں پر برف زیادہ پگھل جائے تو یا زیادہ بارش ہو جائے تو سیلاب آتے ہیں۔ بے، قدرتی آفات کو ڈیش نہیں جا سکتا۔ خالی جگہ میں لفظ آئے گا روکا۔ قدرتی آفات کو روکا نہیں جا سکتا۔ جیم، پرانے زمانے میں لوگ قدرتی آفات کا ڈیش نہیں سمجھ پاتے تھے۔ خالی جگہ میں لفظ آئے گا سبب۔ پرانے زمانے میں لوگ قدرتی آفات کا سبب نہیں سمجھ پاتے تھے۔ دال، زمین کا درجہ حرارت بڑھنے کی وجہ سے بھی یہ ڈیش پگھلنا شروع ہو جاتے ہیں۔ خالی جگہ میں لفظ آئے گا گلیشیئر۔ ہے، درخت پانی کے تیز بہاؤ کو روکتے ہیں اور ان کی جڑیں زمین کے ڈیش کے خلاف مزاحمت کرتی ہیں۔ خالی جگہ میں لفظ آئے گا کٹاؤ۔ واو، ہم زیادہ سے زیادہ درخت اگائیں تو ڈیش کے نقصان سے بچ سکتے ہیں۔ خالی جگہ میں لفظ آئے گا سیلاب۔ زے، جن علاقوں میں سیلاب آتا ہے وہاں اکثر ڈیش پھوٹ پڑتے ہیں۔ خالی جگہ میں لفظ آئے گا
وبائی امراض پھوٹ پڑتے ہیں۔ پیارے بچوں، امید ہے کہ آپ کو آج کا یہ ویڈیو لیکچر بہت اچھی طرح سے سمجھ آ گیا ہوگا۔ اپنے سبق کو دہرانا مت بھولیے گا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اگلے لیکچر کے ساتھ پھر ملیں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔